Bismillahirrahmanirrahim. My dear students of first year, Assalamu alaikum. Your teacher Shabana Malik is here. Welcome to my channel Watch to Lead. Let's get started with today's lesson. आज क्या करना है हमने बेटे, जो हमने लेसन पढ़ा था A Voyage to the City of Lions, इसकी हमने एक्सरसाइज सॉल्व करनी है जिसके अंदर क्वेश्चन आंसर भी शामिल है आपके. सो हियर 8.1 है बेटे, एक्सरसाइज 1, कॉलम ए और कॉलम बी दिए हुए हैं. आपने वर्ड मीनिंग्स बताने हैं. द फर्स्ट वन इज़ शिमरिंग. शिमरिंग आपको पता ना, शिमर ग्लिटरी सॉर्ट ऑफ थिंग. ग्लिटरी होता है और शाइनिंग वाला होता है, और उसमें वेवी शाइनिंग होती है. इट मीन्स कि वो जैसे मूवमेंट हो रही होती है ना, इस तरह फील, यू कैन फील द समथिंग इज मूविंग, बट इट्स ओनली शाइनिंग, चमकती हुई चीज़. देन द सेकेंड इज एंकर्ड. एंकर्ड मीन्स टाई अप. एंकर बेटे एक ऐसा वो बना हुआ होता है, इस तरह का एक इंस्ट्रूमेंट, ये शिप के आगे लगा हुआ होता है. इस इंस्ट्रूमेंट को हम ज़मीन के अंदर गाड़ते हैं, वो फेंकते हैं तो ये जाके उसके अंदर पेनिट्रेट कर जाता है और शिप को एंकर किया जाता है. वो जो प्रोसेस है उसको रोकने का, उसको बांधने का किनारे के साथ, दैट इज़ कॉल्ड एंकर्ड. टाई अप, बांधना. देन द नेक्स्ट वन इज़ मॉथ. मॉथ क्या होता है आपको पता है ना, इंसेक्ट्स होते हैं छोटे छोटे. जब बारिश होती है तो लाइट जलती है तो लाइट के ऊपर वो आ जाते हैं. दे आर कॉल्ड मॉथ्स. एंड इंसेक्ट अट्रैक्टेड टू लाइट, और फिर वो सुबह तक मर भी जाते हैं. दे आर कॉल्ड मॉथ. परवाने, आई थिंक दे आर कॉल्ड इन उर्दू लैंग्वेज. हैगल. हैगल मीन्स टू बार्गेन, निगोशिएट, यू नो, किसी चीज़ के बारे में बातचीत करना, उसकी कीमत का तयन करना, बार्गेन करना, निगोशिएट करना, इज़ कॉल्ड हैगल. हेल इज़ एन अदर वर्ड. हेल क्या है बेटे? पैलेट्स ऑफ फ्रोज़न रेन, जिसको हम उर्दू में ओले कहते हैं, याले भी कहते हैं. बर्फ़ के बने हुए छोटे छोटे जो आसमान से गिरते हैं. ऑलराइट. देन कॉजवे इज़ अनदर वर्ड. अ रेज्ड रोड और अ ट्रैक, इन पर्टिकुलर इन जहाँ पर थोड़ा सा पानी हो या थोड़ा गीला रास्ता हो, वहाँ पर एक थोड़ा सा कंपैरेटिवली थोड़ा सा ऊपर का उठा हुआ रास्ता, उसको कहते हैं कॉजवे. और रेज्ड रोड, थोड़ा उठा हुआ रास्ता या ट्रैक. नेक्स्ट वन इज़ इंसेसेंटली. इट मीन्स कंसिस्टेंटली, मुसलसल, जैसे कंसिस्टेंटली रेन फॉल्स ऑन द इक्वेटोरियल एरियाज़, जो इक्वेटर के करीब हैं वहाँ पर बारिश होती है, जिसमें से सिंगापुर भी एक इलाका है जो इक्वेटर के बिल्कुल साथ है, तो इसलिए बारिश होती है. अनप्रडिक्टेबल है, कभी भी बारिश हो सकती है. ट्रांसग्रेशन. ट्रांसग्रेशन मीन्स एन एक्ट दैट गोज अगेंस्ट अ लॉ और रूल, कोड ऑफ कंडक्ट, किसी कानून की खिलाफ वर्जी, किसी कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी करना, उसके मुखालिफ जाना. सरीन. सरीन मीन्स बेटे ट्रैंक्विल और काम, पीसफुल एनवायरनमेंट, बहुत खामोश, सुकून, पुरसुकून मकाम, फ़िज़ा. सरीन. वेसल. वेसल मीन्स लार्ज शिप या फिर बोट. एंड डॉक्ड. डॉक्ड मीन्स लैंड या फिर एंकर. ये बेटे वर्ब है डॉक. देन जब आप ईडी ऐड करते हैं तो पास्ट पार्टिसिपल बन जाता है डॉक्ड. इट मीन्स लैंड करना. जैसे वो जो है आपका बहरी जहाज़ जो है, वो जब आता है हार्बर पे तो वो डॉक करता है, तो लैंड करता है, रुकता है, एंकर करते हैं हम उसको वहाँ पर ठहराते हैं और फिर उसको बांधते हैं. क्रू. क्रू इज़ वेरी फेमस वर्ड, फेमिलियर वर्ड. इसका मतलब है टीम या ग्रुप ऑफ पीपल ऑन अ शिप और एयरक्राफ्ट. जहाज़ का जो होता है, बहरी जहाज़ का अमला, उस सारे को हम क्रू कहते हैं. और फिर जो एरोप्लेन का होता है, हवाई जहाज़ का अमला, उसको भी हम क्रू कहते हैं, जिसमें कौन कौन शामिल होता है? कैप्टन होते हैं, स्टीवर्ड्स होते हैं, और वो जो होती हैं एयर होस्टेसेस होती हैं, ये सारे दे आर ऑल टुगेदर कॉल्ड अ क्रू. और क्रू जो है वो आपका कलेक्टिव नाउन है. ओके. एक्सरसाइज 2 है वर्क इन ग्रुप्स. रीड द टेक्स्ट एंड फाइंड द इंफॉर्मेशन मेंशन इन द टेक्स्ट बुक. ऑलराइट. आपने किस चीज़ के, ये जो फॉलोइंग उसने कहा कि ये आपको हेडिंग्स दी हुई हैं, इनके बारे में आपने जो इन्फॉर्मेशन लेसन में दी गई है आपने वो बतानी है कि वो क्या है. नेम ऑफ द सिटीज़ कौन से थे? सिंगापुर, जोहोर, हांगकांग, कराची. ये उसने शहरों के नाम लिए थे उसके अंदर. सिंगापुर, जोहोर, हांगकांग एंड कराची.
names of communities: Muslims, Buddhist, Christians, Sikhs and Hindus. Okay, and products कौन कौन सी उसने mention की है अपने lesson में? Agriculture, fuel, raw material, minerals and cuisine, food जो उसने इस्तेमाल किया, खुराक खाना. देन ट्रांसपोर्ट रिसोर्सेज कौन कौन से? मोटर बोट्स, ट्रक्स, barges and ships, buses, trains and cars. ये सारी ट्रांसपोर्ट हैं या व्हीकल्स ऑफ कम्युनिकेशन भी कहते हैं इनको. एजुकेशनल एक्टिविटीज़ कौन सी थी? डिबेट्स, स्पीच एंड देन स्पोर्ट्स. ये वो 3 एक्टिविटीज़ थी जो उसने अल्ताफ़ साहब ने अपने इसमें ट्रैवलॉग में मेंशन की हैं अपने सफ़रनामे में. देन फेमस प्लेसेस कौन सी हैं? पोर्ट कलैंग, then Change LA, then Raffles Pools and Arab Street, Shanghai, Island of Manora and Masjid-e-Sultan. These were the famous places mentioned in the passage, comprehension passage. All right, the next exercise is exercise 3. Read the statements and encircle the correct option. Singapore is located where in South Asia? Okay, the second one is dash is not a national language of Singapore. French isn't the national language. The third one is the population of Singapore is living far away from the port. क्या कितने % आबादी जो है वो सिंगापुर की उससे पोर्ट से दूर रहती है? Only 20%. Otherwise 80% of the people living near the port. बिल्कुल उसके करीब रहते हैं 80% लोग, 20% जो हैं वो दूर रहते हैं. वन ऑफ द लार्जेस्ट मार्केट्स इन सिंगापुर इज़ राफल्स पर्ल्स. कौन सी है मार्केट सबसे बड़ी वहाँ पर? ये राफल पर्ल्स वाली मार्केट. ओके, देन सिंगापुर इज़ कॉल्ड मिस्टर क्लीन बिकॉज ऑफ क्लीनलीनेस. ज़ाहिर है मिस्टर क्लीन का टाइटल है तो क्लीनलीनेस की वजह से होगा. नंबर 6 इज़ डैश स्ट्रीट ऑफ सिंगापुर इज़ रिजनेबल फॉर परचेज. कौन सी मार्केट है जो जहाँ पर कीमतें मुनासिब होती हैं? अरब मार्केट. The 7th one is dash city is 1 mile away from Singapore. Johor is the city which is 1 mile away. 1 मील के फासले पर है सिंगापुर से. Alright, मलेशिया का शहर है ये. Then number 8 is the land of Singapore consists of dash area. कितने इलाके पर मुश्तमिल है? 225 square miles पर मुश्तमिल है. In Singapore we can find every currency of the world in change वैली. कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पर जो है हर मुल्क की करेंसी अवेलेबल है? आप हर मुल्क की करेंसी वहाँ से एक्सचेंज कर सकते हैं, ले सकते हैं. ये चेंज वैली है जगह, वैली है, वहाँ पर मिलती है. विच वन इज़ कॉमन इन सिंगापुर मार्केट? विच वन इज़ कॉमन इन सिंगापुर मार्केट्स? बार्गेनिंग. इन सारी चीज़ों में से ऐसी कौन सी चीज़ है जो सिंगापुर के मार्केट्स में ज़्यादा होती है? वो बार्गेनिंग है. लोग तय करते हैं कीमत, जो अशिया वो ख़रीदते हैं, जो सामान ख़रीदते हैं उसकी कीमत तय करते हैं, फिक्स्ड प्राइसेस नहीं होती. ओके, देन एक्सरसाइज 4 है रीड द टेक्स्ट एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. और उसके बाद है पहले क्वेश्चन आंसर की एक्सरसाइज है, यही हम सॉल्व कर लेते हैं. यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए ऑलरेडी यहाँ कर दी है. ऑलराइट, एक्सरसाइज 4 क्वेश्चन नंबर 1. व्हाट इज़ द जोग्राफिकल लोकेशन ऑफ सिंगापुर सिटी? सिंगापुर शहर की जोग्राफिकल लोकेशन क्या है? सिंगापुर इज़ अ ट्रॉपिकल आइलैंड. ट्रॉपिकल मीन्स ट्रॉपिक के बिल्कुल ऊपर है वो. यानी जैसे हम बहुत सारे बच्चों को तो पता ही होगा, लेकिन चलो आपकी आसानी के लिए जैसे ये समझें कि ये ज़मीन है और ये इसको हाफ़ ये इमेजिनरी लाइन है जिसके साथ हम डिवाइड करते हैं ज़मीन को. तो यहाँ पर ये ट्रॉपिक्स हैं जो बिल्कुल इक्वेटर के करीब हैं. ये इमेजिनरी लाइन जो है इट इज़ कॉल्ड इक्वेटर, और यहाँ पे ये इक्वेटेरियल रीजन्स हैं. यहाँ पर आपका सिंगापुर है. सिंगापुर इज़ अ ट्रॉपिकल आइलैंड इन साउथ ईस्ट एशिया विद मलेशिया इन इट्स नॉर्थ. इसके नॉर्थ में, यानी नॉर्थ कहाँ होता है आपका? इधर टॉप पे नॉर्थ में मलेशिया है. किसके? सिंगापुर के नॉर्थ में मलेशिया. और एंड उसके जो साउथ है नीचे, वहाँ पर क्या है? इंडोनेशिया इन द साउथ.
یہاں یہ آپ کا ساؤتھ ہوتا ہے نیچے، یہاں پر انڈونیشیا ہے. اٹ کنسسٹ آف اے ڈائمنڈ شیپ، اس کی جو شیپ ہے وہ ڈائمنڈ کی طرح بنی ہوئی ہے. اینڈ ود دا ایریا آف 220 اسکوائر مائلس، صرف اتنا اس کا علاقہ ہے، اس کا رقبہ ہے اتنا. اٹ پلیز دا رول آف میری ٹائم ہب since every ship traveling from Pacific to Indian Ocean has to pass through it. یہ میری ٹائم ہب کا کردار ادا کرتا ہے، مطلب ایسی جگہ پر ہے جو بالکل سینٹر آف ٹریڈنگ ہے. پیسیفک اوشن سب سے بڑا ہے بیٹے، جو ہے انڈین اوشن وہ کمپیریٹیولی بہت چھوٹا ہے. تو وہ کہتا ہے پیسیفک اوشن کیونکہ ساری زمین کو اس نے گھیرا ہوا ہے ہر طرف سے، اس کا مطلب پانی ہے پیسیفک اوشن کا. تو وہ کہتا ہے اس سے اس ایک کنارے سے لے کے دوسرے کنارے تک بھی اگر سمندر میں آپ سفر کریں تو لازمی اس جگہ سے گزرنا پڑتا ہے. کہاں سے؟ یہ سنگاپور کی پورٹ سے گزرنا پڑتا ہے، اور جہاز جو ہے وہاں فیول کے لیے بھی آتے ہیں. اوکے، یہ تھی جغرافیکل سچویشن آف سنگاپور. سیکنڈ کوشچن از واٹ آر یہ بارج بیٹے، یہ ڈی کا جو ورڈ ہے نا، جب ای ڈی لگاتے ہیں تو یہ پاسٹ پارٹیسپل بن جاتا ہے، جبکہ یہ بارج ورب نہیں ہے، یہ ناؤن ہے. تو ناؤن کے ساتھ ای ڈی نہیں لگاتے، یہ مس پرنٹ ہوا ہے ورڈ. واٹ آر بارجز یا بارج، واٹ از بارج، یا ایسے ہونا چاہیے تھا کویشچن. اینڈ ہاؤ آر دیز آپریٹڈ، یہ بارجز ہوتی کیا ہیں اور ہم ان کو کیسے آپریٹ کرتے ہیں. ا بارج از اے ریکٹینگولر شیپڈ بوٹ ود آؤٹ انجن یوز ٹو کیری ہیوج کارگو. انجن کے بغیر لمبے لمبے ریکٹینگل شیپ کے یہ ہوتی ہے، بوٹ ہوتی ہے، تختے سے بنے ہوئے ہوتے ہیں ان سب، اور یہ بھاری سامان جو کارگو کا ہوتا ہے، کنٹینرز ہوتے ہیں، ان کے اوپر لاد دیے جاتے ہیں. 4 اور 5 barges are connected in series. جب 4 اور 5 barges جو اکٹھی ان کی سیریز بنائی جاتی ہے، ان کو جوڑ دیا جاتا ہے، وہ بھر جاتی ہیں سامان سے. Then after being loaded with goods they are pushed by a motor boat. اور جب وہ وزن لاد دیا جاتا ہے سامان ان کے اوپر تو پھر ایک موٹر بوٹ کی مدد سے ان کو آگے پش کیا جاتا ہے. to carry heavy loads from port to ship، تاکہ وہ جو وزن ان کے اوپر ڈالا گیا ہے وہ پورٹ سے شپ تک پہنچایا جا سکے. اینڈ وائس ورسا، یا پھر شپ سے پورٹ تک پہنچایا جا سکے. بیٹے ایک بات اور امپورٹنٹ میں آپ کو پہلے بھی بتاتی ہوں کہ آپ نے کویشچن اس طرح نہیں کرنا جس طرح بک میں لکھا ہوا ہے، کہ آپ کو بتا دیا کہ بھئی یہاں سے لے کے تو یہاں تک یہ اس کا آنسر ہے، دس از دا رانگ وے. ہرگز ایسا نہیں کرنا. آپ نے کمپریہنشن کا مقصد کیا ہے؟ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دا تھنگس، ٹھیک ہے. دین یو ہیو ٹو ڈسکرائب ان یور اون ورڈس واٹ یو ہیو انڈرسٹوڈ. جو آپ کو سمجھ میں آیا وہ آپ نے اپنے لفظوں میں بتانا ہے. تو اپنے کویشچن خود بنائیے، اس کو اچھی طرح پڑھیں، اپنے گرامیٹیکل سکلز امپروو کریں، رائٹنگ سکلز امپروو کریں، اور انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ خود لکھیں یوزنگ سمپل ورڈس. ہاؤ از اے سنگاپور کنیکٹڈ ٹو ملیشیا؟ سنگاپور ملیشیا کے ساتھ کیسے کنیکٹڈ ہے؟ فرسٹلی 3 طریقوں سے ہے. فرسٹلی سنگاپور اینڈ ملیشیا آر کنیکٹڈ بائی جوہور. سنگاپور کاز وے جو ہے، جوہور سٹی، یہ کنیکٹڈ ہے ایک دوسرے سے، وچ از اونلی اے کوارٹر اور آف اے مائل اوے فرام سنگاپور، جو صرف کوارٹر مائل کے راستے فاصلے پر ہے سنگاپور سے. دوسرا، سیکنڈلی دیر از اے برج دیٹ کنیکٹس جوہور ملیشیا سٹی ود سنگاپور. برج کے ذریعے سے یہ دونوں آپس میں ملے ہوئے. تھرڈلی اے ریلوے ٹریک رنس along the bridge that connects them. اس کے ساتھ ساتھ پھر ایک ریلوے برج بھی جاتا ہے جو دونوں کو آپس میں ملاتا ہے. یعنی 3 طریقوں سے ملا ہوا ہے جوہور کے ساتھ ملیشیا، یہ سنگاپور. ایک جوہور سٹی کے علاقے سے، ایک ریلوے ٹریک کے ذریعے سے، اور ایک برج کے ذریعے سے. اوکے، ڈسکرائب بریفلی دا فورتھ کویشچن، ڈسکرائب بریفلی دا سگنیفیکنس آف سنگاپور پورٹ. In Southeast Asia, Singapore is the wealthiest country, mainly due to her geographical importance. سنگاپور جو ہے وہ بہت رچ کنٹریز میں شمار کیا جاتا ہے، اور اس کی بڑی وجہ اس کی جغرافیکل لوکیشن ہے. شی از دا میری ٹائم کراس روڈ ٹریڈنگ ہب، کیونکہ یہ ٹریڈنگ ہب ہے، کراس روڈ ہے، اور شپس فرام آل اوور دا ورلڈ ہیو ٹو پاس تھرو اٹ دس ایریا. یہ جو سی روٹ ہے، ہر جہاز کو اس راستے میں سے گزرنا پڑتا ہے جو سمندر میں آتا ہے تجارت کے لیے. 80% آف پاپولیشن لیوز ان اونلی 28 اسکوائر مائلس آف لینڈ اراؤنڈ دا پورٹس. زیادہ تر 80% لوگ جو ہیں وہ پورٹ کے قریب رہتے ہیں، جو کہ 28 اسکوائر مائلس کے علاقے پر مشتمل ہے. یعنی وہ پورٹ کا ایریا اتنا ہے اور 80% لوگ اس کے باوجود بھی وہیں پر رہتے ہیں. دا پورٹ از دا سینٹر آف آل کمرشل اینڈ ہیومن ایکٹیویٹیز.
یہ پورٹ ہی ہے جہاں پر ساری زیادہ تر ہیومن ایکٹیویٹیز، انسانی سرگرمیاں اور کمرشل یعنی کاروباری سرگرمیوں کا مرکز ہے. all import and export take place here. ساری درآمدات اور برآمدات جو ہیں دوسرے ملکوں کو سامان یہیں سے جاتا ہے اور یہیں پر سے وہ خود اپنے لیے منگواتے بھی ہیں. وہ ساری تجارت یہیں سے ہوتی ہے. on the basis of above mentioned reasons. انہی باتوں کی بنیاد پر، وجوہات کی بنیاد پر جو ہم نے اوپر بیان کر دی ہیں، we conclude that Singapore port has vital importance to generate revenue for the country. انہی کی بنیاد پر اس پورٹ کی اہمیت کنٹری کے لیے، اکانومی کے لیے، پیسہ جمع کرنے کے لیے بہت زیادہ ہے. اسی وجہ سے زیادہ ریونیو جنریٹ کیا جاتا ہے، پیسہ جو ہے وہ اکٹھا کیا جاتا ہے کنٹری کو چلانے کے لیے. Besides, it serves as filling station for ships coming from far and wide. اس کے علاوہ جو دنیا بھر سے دور دراز سے بحری جہاز سمندر میں سفر کرتے ہیں ان کے لیے یہ فلنگ اسٹیشن کا کام بھی کرتا ہے. وہاں سے ان کے اندر فیول بھرا جاتا ہے. Question number 5 is, what are the reasons for prosperity of Singapore in spite of very little area? بہت چھوٹا علاقے کے لحاظ سے، رقبے کے لحاظ سے بہت چھوٹا ہونے کی وجہ سے کے باوجود یہ بہت خوشحال ملک ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ سنگاپور از اے ویری اسمال آئیلینڈ لائک اے ڈاٹ آن دا میپ آف دا ورلڈ. دنیا کے نقشے پر ایک نقطے کی طرح ہے، اتنا چھوٹا ہے. بٹ لائز امنگ دا ریچسٹ کنٹریز آف دا ورلڈ. لیکن دنیا کے امیر ترین ممالک میں شمار ہوتا ہے. ایسا کیوں ہے؟ اٹ از دا بزیسٹ پورٹ اینڈ دا سینٹر آف میری ٹائم ٹریڈ. سب سے مصروف ترین بندرگاہ ہے اور کیا ہے؟ میری ٹائم ہب ہے. یہاں پر ساری تجارت کا مرکز ہے. اٹس میجر سورس آف انکم از اے ٹریڈ ایٹ سی. سب سے بڑا ذریعہ جو ہے وہ سمندری تجارت ہے. ٹورسٹس کم فرام اکراس دی گلوب. یہاں پر دنیا بھر سے لوگ جو ہے، جو سیاح ہوتے ہیں، ٹورسٹ ہوتے ہیں، وہ آتے ہیں. ایڈ ٹو اٹس اکانومی، اور جو اس کی اکانومی میں اضافے کا باعث بنتے ہیں. بینگ اے شاپرز پیراڈائز اٹس انکم انکریزز سگنیفیشنٹلی. اور یہ جو علاقہ ہے، یہ سنگاپور جو ہے یہ شاپرز پیراڈائز کہلاتا ہے. تو لوگ یہاں پر آتے ہیں، خرید و فروخت کرتے ہیں. اس طرح ان کی جو خرید و فروخت ہے ان سے آمدنی میں اضافہ ہوتا ہے. فار دیز ریزنز سنگاپور ہیز بین انٹائٹلڈ ایز این افلوئنٹ پراسپرس کنٹری. انہی وجوہات کی بنا پر ہم سنگاپور کو ایک بہت زیادہ امیر اور خوشحال ملک تصور کرتے ہیں. نمبر 6، ہاؤ از سنگاپور ون آف دا اٹریکٹیو ایریاز فار ٹورسٹس. ان ٹورسٹ کے لیے، سیاحوں کے لیے ایسی کیا پرکشش چیز ہے یہاں پر سنگاپور میں؟ سنگاپور ہیز بیکم ون آف دا موسٹ اٹریکٹیو ٹورزم سائٹس ایز اٹ ہیز بوتھ دا کلرز آف ایسٹ اینڈ ویسٹ. اچھا بیٹے، یہاں پر آپ نے دا کلرز آف دا ایسٹ، کائنڈلی ایٹ دا آرٹیکل ہیئر، دا، دونوں جگہوں پر آپ نے دا لگانا ہے. دا ایسٹ اینڈ دا ویسٹ. اوکے، کیونکہ یہ ڈائریکشنز ہیں تو آرٹیکل لگاتے ہیں کیونکہ اسپیسیفیکیشن کے لیے. اوکے، تو یہ ایسا علاقہ ہے جہاں پر ہمیں دونوں تہذیبوں کا امتزاج، دونوں رنگ دنیا کے نظر آتے ہیں، ایسٹ کا بھی اور ویسٹ کا بھی. کلچر، آرٹ اینڈ آرکیٹیکچر. یہاں کے کلچر میں، یہاں کے آرٹ میں، یہاں کے بلڈنگز میں دونوں تہذیبوں دونوں یعنی مشرق کا اور مغرب کا دونوں چیزوں کا رنگ نمایاں نظر آتا ہے. اٹ از کالڈ شاپرز پیراڈائز بیکاز تھنگس آر چیپر. شاپرز پیراڈائز کہتے ہیں اس کو کیونکہ چیزیں سستی ملتی ہیں. ٹرانسپورٹ از کمفرٹیبل اینڈ کاسٹ افیکٹو. سستی ہے اور بہت کمفرٹیبل ہے ٹرانسپورٹ. سو ٹورسٹ کے لیے بہت بڑی اٹریکشن ہے کیونکہ ان کو مہنگا نہیں پڑتا. ٹورسٹس انجوائے ہسل اینڈ بسل آف اربن ایریا. لوگ شہر کی زندگی کی رونقوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں. اینڈ میسمرائزنگ سینک بیوٹی آف کنٹری سائڈ. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم جو گاؤں کی بڑی ساحرانہ جادو طاری کر دینے والی بیوٹی ہوتی ہے اس سے بھی لوگ محظوظ ہوتے ہیں. دین پائن ایپل اور orchards are a great attraction for tourists. پائن ایپل کے جو باغات ہیں وہاں پر بہت زیادہ ہیں تو وہ ٹورسٹس کو وہ بھی بہت اٹریکٹ کرتے ہیں. سیاحوں کو وہ آتے ہیں اور ان سے لطف اندوز ہوتے ہیں.
क्वेश्चन नंबर 7 इज़ हाउ डज सिंगापुर कीप इट सेल्फ क्लीन. सिंगापुर कैसे इतना साफ़ सुथरा है. सिंगापुरियंस आर वेरी सफिस्टिकेटेड. जो सिंगापुर के रहने वाले लोग हैं वो बहुत ज़्यादा नफासत पसंद हैं, सफिस्टिकेटेड पीपल हैं. दे लाइक वाई इज़ मिसिंग हेयर, आई एम सॉरी, यहाँ पे आपने वाई ऐड करना है. दे लाइक टू सी एंड कीप देयर कंट्री क्लीन. वो अपने मुल्क को साफ़ सुथरा देखना चाहते हैं और रखते हैं. बीइंग एन इक्वेटोरियल कंट्री रेन फॉल्स फ्रीक्वेंटली. क्योंकि ये इक्वेटर के बिल्कुल साथ है इसलिए सूरज की शुआएं इक्वेटर पे सीधी पड़ती हैं. पानी भाप बन के ऊपर उठता है फिर बादल बन के बरसता है. तो ये जो साइकिल है ये फ्रीक्वेंटली होने की वजह से इक्वेटर पे सारा दिन बारिश होती है. अनप्रेडिक्टेबल है, किसी वक्त भी बारिश हो सकती है. बट दे हैव डेवलप्ड एडवांस्ड ड्रेनेज सिस्टम. लेकिन इसके बावजूद बारिश का पानी कहीं खड़ा नहीं होता क्योंकि उनका जो ड्रेनेज सिस्टम है वो बहुत एडवांस है. पीपल आर कल्चर्ड एंड सेल्फ मोटिवेटेड. वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा तहजीब याफ्ता हैं और उनके अंदर बहुत ज़्यादा मोटिवेशन, तहरीक पाई जाती है अपने मुल्क को साफ़ सुथरा रखने की. लॉज आर स्ट्रिक्ट एंड हैवी फाइन्स आर इम्पोज्ड. कानून सख्त है और बहुत ज़्यादा भारी जुर्माने आयद किए जाते हैं. इफ़ एनी वन वायलेट्स दैम, अगर कोई कानून की खिलाफ वर्जी करता है. मोस्टली पीपल यूज़ पब्लिक ट्रांसपोर्ट. ज़्यादातर लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट से सफ़र करते हैं टू अवॉइड एनवायरमेंटल पोल्यूशन, ताकि ये जो है माहौलियाती आलूदगी इससे बचा जा सके. बिसाइड्स इट, इसके अलावा बिसाइड्स इट इज़ चीपर एंड कंफर्टेबल. कन्वीनियंस जो है वो कंफर्टेबल भी है और चीपर भी है. इसलिए लोग अपनी गाड़ियों में पर्सनली अपनी गाड़ी में ट्रैवल करना पसंद नहीं करते बल्कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करते हैं. प्लीज़ मेक श्योर पीपल फॉलो द रूल्स एंड कीप देयर कंट्री क्लीन. पुलिस जो है वो अपना काम बहुत अच्छे से, बहुत बेहतरीन तरीके से सर अंजाम देती है ताकि लोग मेक श्योर करती है इस बात को कि लोग कानून के ऊपर अमल करें. क्वेश्चन नंबर 8, डिस्क्राइब एनी 4 इंटरेस्टिंग आस्पेक्ट्स ऑफ सिंगापुर. 4 इंटरेस्टिंग चीज़ें बताइए सिंगापुर के बारे में. डिस्पाइट द फैक्ट दैट सिंगापुर इज़ अ स्मॉल कंट्री इन टर्म्स ऑफ एरिया. इसके बावजूद कि सिंगापुर इलाके के रकबे के लिहाज से बहुत छोटा है. इट हैज़ जाइगेंटिक मैरीटाइम हब. ये बहुत बड़ा, जाइगेंटिक मीन्स ह्यूज, मैरीटाइम हब है. एंड ट्रेड इज़ वाइडली स्प्रेड. और यहाँ पर तजारत बहुत फैली हुई है. इट इज़ इवन कंसिडर्ड अमंग द रिचेस्ट कंट्रीज़ इन साउथ ईस्ट एशिया के तो अमीर तरीन इलाकों में शामिल है. सेकेंडली, इट हैज़ मल्टी कल्चरल सोसाइटीज़, लैंग्वेजेस एंड कुजीन्स. इसके अंदर मल्टी कल्चरल माशरे हैं, सोसाइटीज़ हैं, लोग रहते हैं और ज़ुबानें बोली जाती हैं. और कुजीन्स मीन खाने भी खाए जाते हैं. वो बहुत सारे इलाकों से ताल्लुक़ रखते हैं, सिर्फ इनके अपने नेटिव खाने नहीं हैं. थर्डली, इट हैज़ ऑल द कलर्स ऑफ लाइफ, ईस्टर्न एंड वेस्टर्न. दोनों तहजीबों का रंग इसमें पाया जाता है, मशरिक़ का भी और मगरिब का भी, यानी वेस्टर्नाइज्ड भी है और ईस्ट के भी कलर्स शामिल हैं इसमें. ट्रेडर्स एंड टूरिस्ट्स कम हेयर फ्रॉम फॉर एंड वाइड. दूर दराज से भी लोग आते हैं सयाहत के लिए भी और तिजारत के लिए भी. टू ऐड टू इट्स इकॉनमी, और उनके आने की वजह से इकॉनमी में इजाफा होता है. लास्टली, इट हैज़ अर्नड द टाइटल ऑफ मिस्टर क्लीन ऑफ द वर्ल्ड. इसने अपने लिए मिस्टर क्लीन का टाइटल जो है वो भी किनको मिस्टर क्लीन का खिताब दिया जा चुका है सिंगापुर सिटी को, सॉरी कंट्री को. Right. Question number 9. Why is Singapore called the fusion of the East and the West? Singapore appears to be the place in Asia that bridges the East and the West perfectly. सिंगापुर एक ऐसी जगह है दुनिया के अंदर जो ईस्ट को और वेस्ट को आपस में मिलाती है. One can find modern and traditional ways of life. जब आप वहाँ सफ़र करते हैं, आप जाते हैं तो आप देखते हैं कि वहाँ पर पुरानी और नई जो जदीद तहज़ीब है और जो पुरानी एंशिएंट तहज़ीब है, दोनों का रंग पाया जाता है. लव फॉर पास्ट एंड क्वेस्ट फॉर इनोवेशन रश थ्रू कल्चर. वहाँ पर माजी के लिए जो मोहब्बत है लोगों में वो भी पाई जाती है और जो जदीदपन, जो जिद्दत, जो इनोवेटिव
क्रिएटिविटी है नए दौर की कल्चर में वो भी पाई जाती है। आर्किटेक्चर साइड बाय साइड, दो सब चीज़ों के अंदर वो चीज़ें नज़र, कल्चर में भी नया और पुरानापन नज़र आता है, और आर्किटेक्ट में भी नया और पुराना जो इमारतें हैं उनमें भी ये दोनों चीज़ें नज़र आती हैं कि वो पुरानी भी हैं और सेम टाइम पे नई तहज़ीब को भी फॉलो करती हुई नज़र आती हैं। इन रेस्टोरेंट्स टूरिस्ट्स आर सर्व्ड विद ईस्टर्न एंड वेस्टर्न कजीन्स। जब आप होटल में खाना खाने के लिए जाते हैं तो आपको दोनों तरह के खाने अवेलेबल होते हैं, आपकी चॉइस है, आप जो चाहें खा सकते हैं। बार्गेनिंग इज़ कॉमन इन ईस्ट। ये बार्गेनिंग जो है ये ईस्टर्न एरियाज़ का, ईस्टर्न रीजन का एक कॉमन फीचर है। यहाँ पर लोग आपस में निगोशिएट करते हैं, बातचीत करते हैं, तय करते हैं, क्योंकि प्राइसेस जो है वो फिक्स नहीं होते। वाइल cleanliness and focus on education are well known specifications of the West। जबकि तालीम, जदीद तालीम पर ज़ोर जो है और जो सफाई सुथराई का निज़ाम है ये हमने वेस्टर्न कंट्रीज़ में ज़्यादा हम देखते हैं। तो ये यहाँ पर दोनों चीज़ें पाई जाती हैं, कुछ खूबियाँ ईस्ट की हैं, कुछ वेस्ट की हैं। Thus we can conclude that सिंगापुर हैज़ अ फ्यूजन ऑफ ईस्ट एंड वेस्ट। तो इन्हीं वजूहात की बिना पर हम ये नतीजा अख्ज़ करते हैं कि सिंगापुर इन दोनों चीज़ों का एक हसीन इम्तजाज है, मशरिक़ का और मगरिब का। क्वेश्चन नंबर 10, डिस्क्राइब ब्रीफली द एजुकेशन इन सिंगापुर। सिंगापुर इज़ रैंक्ड अमंग द टॉप 10 countries of the world where a successful and modern education system is found। दुनिया के 10 कामयाब तरीन ममालिक में है जहाँ पर कामयाब तरीन से एजुकेशन का, तालीम का निज़ाम पाया जाता है। गवर्नमेंट स्पेंड्स 25% ऑफ इट्स इकोनॉमी ऑन एजुकेशन। गवर्नमेंट अपनी कुल आमदन का 25% अपनी तालीम पर सर्फ करती है, खर्च करती है। को करिकुलर एक्टिविटीज़ आर द इंटेग्रल पार्ट ऑफ देयर एकेडमिक्स। जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं, निसाबी सरगर्मियाँ, हम निसाबी, को करिकुलर मीन्स हम निसाबी, जो करिकुलम के साथ हैं उसका हिस्सा हैं, निसाब का हिस्सा है। हम निसाबी सरगर्मियाँ जो हैं वो उनकी तालीम का एक लाजमी जुज़ है। दे इम्पार्ट ट्रू टू लाइफ नॉलेज। वो किस तरह का नॉलेज देते हैं आपको क्लासरूम के अंदर, जो आपको ज़िंदगी में काम आता है। बुकिश नॉलेज नहीं, ज़िंदगी में काम आने वाला प्रैक्टिकल नॉलेज। दे इम्पार्ट ट्रू टू लाइफ नॉलेज टू एनेबल स्टूडेंट्स टू स्टैंड ऑन देयर ओन फीट, ताकि उनके तालिब इल्म इस काबिल हो सकें कि वो अपने पैरों पर खड़ा हो सकें। आज दे एंटर देयर प्रैक्टिकल लाइफ, जैसे ही वो अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में दाखिल होते हैं तो वो कामयाब हो सकें। ये बेटे प्री रीडिंग के 2 क्वेश्चंस थे, ये पोस्ट रीडिंग के क्वेश्चंस के बाद आ गए। डज़न्ट मैटर, नॉट अ बिग इशू, अभी सॉल्व कर लेते हैं। विच कंट्री यूड लाइक टू विज़िट एंड वाई। ये सबसे पहले टॉपिक क्वेश्चन है जब आपका लेसन शुरू होता है। लेट मी हैव अ लुक ऑन इट, लेट मी शो यू एज वेल। यहाँ से आपका लेसन शुरू हुआ। ये थे प्री रीडिंग के क्वेश्चंस के, ये विच कंट्री यू वुड लाइक टू विज़िट एंड वाई, आप किस मुल्क में जाना पसंद करेंगे, फिर आपने रीज़न भी देनी है कि क्यों। हैव यू एवर हर्ड अबाउट द सिटी ऑफ लायंस, क्या आपने सिटी ऑफ लायंस के बारे में पहले पढ़ा है। इसका तो सिंपल आंसर है कि नो, वी हैवंट हर्ड अबाउट द सिटी ऑफ लायंस। इट्स द फर्स्ट टाइम वी गोइंग टू नो समथिंग अबाउट इट। ठीक है, पहली दफ़ा हम इसके बारे में कुछ जानने वाले हैं। बाकी रहा आपका ये पहला क्वेश्चन, तो इसका आंसर मैंने डिटेल में आपको दिया है। आप इसको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इसको चेंज कर सकते हैं, जहां आप जाना चाहते हैं आप उसको मेंशन कीजिए। मैंने I'd like to visit इटली, मैं इटली जाना चाहूँगी बिकॉज इट इज़ एन एंशियंट कंट्री, क्योंकि बहुत पुराना मुल्क है ये। रिच इन आर्ट एंड आर्किटेक्चर, दोनों में बहुत रिच है इसकी तहज़ीब, आर्ट में भी और आर्किटेक्चर में भी। इट इज़ द सेंटर ऑफ सेवरल हिस्टोरिकल प्लेसेस, बहुत सारी तारीख़ी मकामात यहाँ पर हैं। जैसे एक इन तारीख़ी मकामात में से कोलोसियम। कोलोसियम क्या है, इट इज़ वन इंक्लूडेड वन इन द वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड, जो दुनिया के अजायबात हैं उनमें से भी ये एक है। अभी मेरे पास इसकी पिक्चर है नीचे, मैं आपको वो दिखा दूँगी। दैन कैथेड्रल ऑफ सेंटा मारिया, ये बहुत फेमस है, यहाँ का देखने से ताल्लुक़ रखता है। दैन द थर्ड थिंग इज़ लीनिंग टावर ऑफ पीसा। इन तीनों की तस्वीर है मेरे पास, मैं आपको भी दिखाती हूँ। दिस इज़ द
कॉलोसियम। बेटे ये क्या है, ये बहुत पुरानी बिल्डिंग है, रोमन एरा से ताल्लुक़ रखती हुई, ग्रीक से। बल्कि ये उस वक्त क्या था, यहाँ ये एक स्टेज होता था ओपन एयर, यहाँ पर उनके प्लेस होते थे, खेलों के मुकाबले हुआ करते थे सारे, तो लोग यहाँ देखने के लिए जाया करते थे एंटरटेनमेंट के लिए। तो ये अभी वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड में शामिल है। ये वो कैथेड्रल है सेंटा मारिया का, बहुत फेमस है। और ये लीनिंग टावर ऑफ पीसा है। आप देख सकते हैं कि ये थोड़ा सा ये टिल्टेड है, दैट इज़ व्हाई इट इज़ कॉल्ड लीनिंग टावर ऑफ पीसा। ऑलराइट, तो ये तीन वो चीज़ें थी जो मुझे पसंद हैं, मैं इनको देखना चाहती हूँ। देन रेनेसांस स्टार्टेड इन इटली ड्यूरिंग 15th to 16th century एंड स्प्रेड अक्रॉस द यूरोप। रेनेसां क्या है, एक मूवमेंट है इंग्लिश हिस्ट्री के अंदर, यूरोप की हिस्ट्री के अंदर, जिसको हम रीबर्थ ऑफ नॉलेज या रिवाइवल ऑफ लर्निंग भी कहते हैं। ये 15th सेंचुरी से यहाँ पर इटली से शुरू हुई, फिर पूरे यूरोप में फैल गई। बहुत इंटरेस्टिंग फीचर है, बहुत इंटरेस्टिंग एक इवेंट है रेनेसां का हिस्ट्री के अंदर, यूरोप की हिस्ट्री के अंदर। तो मैं इन वजूहात की बिना पर मैं वहाँ विज़िट करना चाहती हूँ। ओके, इट्स फेमस सिटीज़ आर सिसिली है, मिलान है, फ्लोरेंस एंड वेनिस। ये बहुत मशहूर शहर हैं इसके बेटे, मिलान, सिसिली, फ्लोरेंस एंड वेनिस। फ्लोरेंस का नाम कहीं शायद आपने सुना हो, नाइटिंगेल ऑफ फ्लोरेंस। ये दिया गया था उसको, एक नर्स थी ब्रिटिश की, उसको ये टाइटल दिया गया था द लेडी ऑफ द लाइट का, जिसने नर्सिंग का जो प्रोफेशन है स्टार्ट किया था। ये फ्लोरेंस का नाम आया तो ऐसे ही मेरे जहन में आ गया, एंड आई जस्ट हैव शेयर दिस इंफॉर्मेशन विद यू पीपल, अदरवाइज इट हैज़ नथिंग टू डू विद द सिटी ऑफ फ्लोरेंस इन इटली। इटली के साथ उसका ताल्लुक़ नहीं है, उसका ताल्लुक़ ब्रिटिश के साथ था। ऑलराइट, वेनिस, अनदर वेरी इंपॉर्टेंट एंड ब्यूटीफुल सिटी ऑफ इटली। वेनिस से आपको याद आया मर्चेंट ऑफ वेनिस, शेक्सपियर का बहुत फेमस प्ले है, पढ़िए, आप कभी पढ़िएगा तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। इट्स वेल नोन एपिटाइजर्स आर जिलेटो, पिज़्ज़ा एंड पास्ता। ये वो तीन खाने हैं इसके जो बहुत मशहूर हैं। कौन से? जिलेटो इज़ अ काइंड ऑफ डिज़र्ट, जैसे आइसक्रीम है ना, लेकिन ये आइसक्रीम नहीं है, उस तरह की एक डिज़र्ट है। देन जिलेटो ये है, सॉरी, पिज़्ज़ा, एवरीवन यू नो लव्स टू टेक इट। देन पास्ता, ये सारी चीज़ें इसकी वो हैं, डेलिकेसीज हैं। फॉर दीज रीज़न आई वुड लव टू विज़िट इटली इफ़ आई हैड द चांस। अगर मेरे पास मुझे कभी मौका मिले तो इन वजूहात की बिना पे मैं इटली को विज़िट करना चाहूँगी। हैव यू एवर हर्ड अबाउट द सिटी ऑफ लायंस? क्या आपने पहले सिटी ऑफ लायंस के बारे में पढ़ा है? नो, आई हैवंट हर्ड। ओके, ये कॉन्ट्रैक्शन है बेटे, ये मैंने यूज़ की है इंटेंशनली, क्योंकि मैं आपको बताना चाहती थी कि आप जब क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे, जब आप ऐसे लिखेंगे, आर्टिकल लिखेंगे, लेटर लिखेंगे, स्टोरी लिखेंगे, या फिर आप रिपोर्ट लिखेंगे, तो आपने ये यूज़ नहीं करने कॉन्ट्रैक्शंस, ये जो टी के साथ हम यूज़ करते हैं ना, आई हैव नॉट हर्ड, आपने इस तरह से यूज़ करना है। ओके, लेट्स सी व्हाट इज़ लेफ्ट नाउ। Alright, exercise 5. Work individually and read the given idioms and phrasal expressions in the text, write their meanings and use them in your own sentences. After you've completed, share your work with your class fellows. क्या करना है, ये जो idioms हैं और phrasal expressions दिए हुए हैं, इनको पढ़ना है, इनके meaning लिखने हैं इस वाले section के अंदर, और यहाँ पर आपने इनके sentences बनाने हैं। Alright, I've done for you already. इडियम्स क्या होते हैं? विटी सेइंग्स होती हैं जिसमें दानिशमंदी और अक्लमंदी की बातें आपको समझाई जाती हैं। और फ्रेजल एक्सप्रेशंस क्या होते हैं? जो नॉट कंप्लीट सेंटेंस, डजंट कन्वे द कंप्लीट सेंस आल्सो, ग्रुप ऑफ वर्ड्स ओनली। इसको डिटेल से इंशाल्लाह किसी और वीडियो में बताऊंगी। अभी हम इनके मीनिंग्स और सेंटेंसेस देखते हैं। नैरो एंड डार्क। नैरो मीन्स लिमिटेड और डार्क मीन्स ऑब्वियसली तारीक। ऑफ लिटिल ब्रेथ और विथ, यानी लंबाई भी कम और चौड़ाई भी कम। नॉट एज वाइड एज यूजुअल और एक्सपेक्टेड, उतनी नहीं जितनी हम आमतौर पे समझते हैं। सेंटेंस इज स्ट्रीट्स इन द ओल्ड सिटी वर नैरो एंड डार्क। पुराने शहर की गलियां जो थीं वो डार्क थी और नैरो थी, बहुत छोटी गलियां थी पुराने शहर की। ओके, द सेकेंड वन इज़ हियर एवरी नॉक एंड कॉर्नर। इसका मतलब है बेटे एवरीवेयर। यूज़ फॉर डिटेल, हम ये वर्ड किस लिए इस्तेमाल करते हैं? किसी चीज़ की डिटेल बताने के लिए। एवरीवेयर, यू नो, इट वाज।
فار ایگزامپل بریانی از ویری پاپولر ڈش ان کراچی. بریانی جو ہے وہ کراچی کے اندر بہت مشہور ڈش ہے اینڈ از اویلیبل ایٹ ایوری ناک اینڈ کارنر آف دا سٹی, اور شہر کے ہر کوچے ہر کونے میں دستیاب ہے. اوکے, دا نیکسٹ ون از ہسل اینڈ بسل. ہسل اینڈ بسل کا مطلب کیا ہے؟ پر رونق, پر ہجوم جگہ, فل آف ہیومن ایکٹیویٹی اور کراؤڈیڈ, بہت شور اور ہنگامے والی جگہ. دا سینٹینس از, آپ اسکرین شاٹ کریں گے بیٹے تو پھر آپ کو دوبارہ اگر ریوائز کرنا چاہیں تو اٹ وڈ بی ایزی فار یو. رائٹ, وین آئی گیٹ ٹائرڈ آف دا ہسل اینڈ بسل آف سٹی لائف, جب میں شہر کی پر رونق پر ہجوم زندگی سے گھبرا جاتا ہوں, تنگ آ جاتا ہوں روٹین سے, I seek refuge in the serene atmosphere of my remote native village. تو میں کہاں پناہ لیتا ہوں؟ اپنے نیٹیو ولیج, جو میرا مقامی گاؤں ہے, ریموٹ جو شہر سے بہت دور ہے, اس جگہ پر, اس جگہ کے سیرین ایٹماسفیئر میں. سیرین ایٹماسفیئر مین بہت پیسفل ماحول میں پناہ لیتا ہوں جب میں شہر کے ہسل اینڈ بسل سے اکتا جاتا ہوں. Alright, the next one is fusion of the east and the west. This one, fusion of the east and the west means having both aspects, having colors of both sides. امتزاج, رنگوں کا حسین امتزاج. Example is Italy is called the fusion of the east and the west. اٹلی ایک ایسا کنٹری ہے جس میں دونوں رنگوں کا امتیاز پایا جاتا ہے, امتزاج, پایا جاتا ہے, یعنی دونوں تہذیبوں کے رنگ ہیں, مشرق کا بھی اور مغرب کا بھی. ٹرکی از another one. سنگاپور از already mentioned in your passage. سنگاپور اور ٹرکی جو ہے یہ بھی ایسے ہی کنٹریز ہیں جس میں جو فیوژن آف ایسٹ اینڈ دا ویسٹ ہیں. ڈاٹ آن دا میپ. ڈاٹ کا مطلب بیٹے پتہ ہے نا ڈاٹ کی کیا ویلیو ہوتی ہے؟ ذرا سا ایک چھوٹا سا باریک سا نقطہ ایسے, تو یہ بہت چھوٹی چیز ہے, مائنیوٹ اور ویری لٹل. سنگاپور از لائک اے ڈاٹ آن دا ورلڈ میپ. سنگاپور جو ہے وہ دنیا کے نقشے پر ایک چھوٹے سے ڈاٹ کی صورت میں نظر آتا ہے. ارتھن لیمپ سراؤنڈیڈ بائی موتھس, یعنی زمین پر کوئی دیا جس کے اوپر پروانے بھاگے چلے آتے ہیں. جیسے اس کا مطلب ہے بیٹے, یہ فگریٹیو اسپیچ ہے, مطلب اس کا ہے پلیس آف اٹریکشن, کوئی چام, کوئی اٹریکٹیو چیز جہاں پر لوگ کھنچے چلے جاتے ہیں, اس کو ہم اس طرح اس کے ساتھ تشبیہ دیتے ہیں. اوکے, اینی تھنگ ٹورڈز وچ پیپل اٹریکٹیڈ, کوئی بھی ایسی چیز جہاں لوگوں کو اٹریکشن فیل ہوتی ہے اور وہ آتے ہیں. آئیفل ٹاورز, آپ کو پتہ ہے نا کہاں پر ہے آئیفل ٹاور؟ ان فرانس. آئیفل ٹاور از لائک این earthen lamp surrounded by moths. کیوں ایسے کیوں ہے؟ Because as people go there from far and wide to visit, کیونکہ وہاں لوگ دور دراز سے اس کو دیکھنے کے لیے, وزٹ کرنے کے لیے آتے ہیں. تو آئیفل ٹاور جو ہے وہ زمین پر ایک دیے کی طرح ہے جس پر پروانے بھاگے چلے آتے ہیں کیونکہ لوگوں کو اٹریکشن ہوتی ہے. ان لیٹر اینڈ اسپرٹ, اس کا مطلب ہے بیٹے دا اسپرٹ آف لا واز ریٹن اینڈ واز مینٹ ٹو بی ریٹن. پورے جذبے اور جنون کے ساتھ قانون پر عمل درآمد کرنا, اور وہ قانون جو لکھا گیا ہے اور وہ قانون جو اس سے مراد ہے, یعنی آپ سینس کرتے ہیں نا چیزوں کو کہ اس کا یہ بھی مطلب ہے, تو اس کو بھی فالو کرنا. اٹ مینس کہ ٹاپ ٹو باٹم یو ہیو ٹو فالو ایچ اینڈ ایوری تھنگ, کچھ نہیں چھوڑنا, ہر چیز کو فالو کرنا ہے ایز اٹ از. دا سینٹینس از دا اسکیم ول بی امپلیمنٹڈ ان لیٹر اینڈ اسپرٹ. جو پلان, جو اسکیم آپ نے دی ہے اس کو ہم پوری لیٹر اینڈ اسپرٹ کے ساتھ فالو کریں گے, اس پہ عمل درآمد ہوگا. دا لاسٹ ون از شاپرز پیراڈائز, خریدنے والوں کے لیے جنت. کیا ہے؟ پلیس فرام ویئر پیپل لو ٹو بائی, کوئی ایسی جگہ جہاں لوگ آئیں اور خریداری کرنا ان کا جنون ہو, اس کو پسند کریں. اور یہ کون سی جگہ ہوگی؟ جو بہت فیزیبل ہو, جو بہت کنوینئنٹ ہو, جہاں کنوینئنس آسانی سے ملتی ہو, جو بہت اکانومک ہو. ایسی جگہ لوگوں کے لیے پیراڈائز ہوگی, شاپرز کے لیے. لکی ون مال ان کراچی از اے شاپرز پیراڈائز. لکی ون مال جو ہے کراچی میں وہ ایک طرح کے شاپرز کے لیے جنت ہے. کیوں؟ کیونکہ ایوری تھنگ یو کین فاؤنڈ انڈر ون روف. آپ کو ایک ہی چیز ایک ہی چھت کے نیچے مل جاتی ہے. ہر کسی بھی چیز کے لیے مطلب ایک جگہ سے لے لی دوسری جگہ لے لی, اس طرح نہیں ہے. ایوری تھنگ از اویلیبل دیئر. اور جب سیلز آتی ہیں تو پھر اس وقت مور اکانومک اینڈ ریزنیبل فار یو ٹو بائی سم تھنگ فرام دیئر. رائٹ. ایکسرسائز 6 میں کیا ہے؟ ورک ان پیئرس اینڈ ریڈ دا ٹیکسٹ اگین. رائٹ دا نیمس آف پلیسز دا رائٹر
has mentioned and what did he say see there. آپ نے وہ چیزیں وہ نکالنی ہیں، وہ جگہیں جہاں پر وہ رائٹر نے جن چیزوں کو مینشن کیا ہے. پھر آپ اوکے بیٹے میں اس کو ابھی نہیں سالو کرا رہی کیونکہ میں نے وی ہیو ڈن آلریڈی اٹ ان سم ادر ایکسرسائز. کون سی تھی اس میں ہم نے جس میں اس کو کیا تھا؟ لیٹ می شو یو. یہاں پر، یہاں سے آپ یہ ساری چیزیں لیں گے اور اس کو خود ہی سالو کریں گے. اور لاسٹ امپورٹنٹ تھنگ ریگارڈنگ دس ایکسرسائز، یہ آئلٹس جو ہے نا، اٹ از کالڈ آئلس، سم پیپل پروناؤنس اٹ آئلٹس ایز ویل رائٹ، بٹ یہ ہے کیا؟ انٹرنیشنل انگلش لینگویج ٹیسٹنگ سسٹم. آئلس کے لیے جب آپ اپیئر ہوتے ہیں تو اس میں بیٹے اس طرح کے کویشچنز آتے ہیں. کمپریہنشن پیسج کے بعد اس طرح کا کویشچن دیا ہوا ہوتا ہے، یا کوئی پائی چارٹ دیا ہوا ہوتا ہے، یا کوئی گراف دیا ہوا ہوتا ہے بنانے کے لیے. تو وہ آپ اس وقت اس کو اٹیمپٹ کر سکتے ہیں جب آپ کو پوری سمجھ آ جائے پیسج کی کہ اس میں ہے کیا، انڈرسٹینڈنگ کے بعد. اسی طرح یہ والا کویشچن ہے. یہ صرف میں نے انفارمیشن کے لیے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا. اب آپ نے ویڈیو کو غور سے دیکھنا ہے، سننا ہے، اسکرین شاٹ کر کے اس کے وہ لینے ہیں. آئیڈیاز اگر کلیئر نہیں ہے تو ساری ایکسرسائز کمپلیٹ ہو گئی. کمپریہنشن پیسج پہ پہلی ویڈیو موجود ہے، اس کی گرامر سیکشن کے اندر رپورٹ رائٹنگ پہ ہے جس پہ میں نے علیحدہ سے رپورٹ رائٹنگ کے ٹاپک کے ساتھ ویڈیو بنا دی ہے. کیپ واچنگ، کیپ اسٹڈنگ، کیپ کنسسٹنسی ڈز میٹر بیٹے. لازمی ابھی جو بچے تیاری کریں گے وہ انشاءاللہ پھر کامیاب ہو جائیں گے اینڈ پہ. اسٹے بلیسڈ، اسٹے ٹیونڈ ٹل مائی نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.